मैं हूं जावेद इकबाल हंजरा और आप देख रहे हैं न्यूज़ लाइन डिजिटल। कभी पानी पिलाने पे झगड़ा, कभी घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा। ये ज़माना जाहिलियत की बातें हैं कि वहाँ पे छोटी छोटी बातों से लड़ाई हो जाती थी, झगड़े हो जाते थे, कत्ल व गारत हो जाती थी, जंगें शुरू हो जाती थी छोटी छोटी बातों से। तो इन बातों पे लड़ाई झगड़े हो जाने, कत्ल व गारत हो जानी, जंगें शुरू हो जाती थी। यही सूरत आज कल जो हमारी सियासत है, जो पाकिस्तानी सियासत है, उसमें भी यही सूरत है। इक़्तिदार में कोई पार्टी आती है, जो भी पार्टी आती है, उसका इदारों के साथ ऐसा टकराव चलता है कि मेरा बंदा उधर लगा दे, मेरा बंदा इधर लगा दे, इसको MNA बना दे, इसको MPA बना दे, इसको मिनिस्ट्री दे दे, इसको सेक्रेटरी लगा दें, इसको IG लगा दें, इसको DIG लगा दें। तो ये पसंद नापसंद के चक्कर में ये जो सिलसिला चल रहा है, ये वही दौर जालियत वाली बातें आ जाती हैं। इन बातों पे फिर जब ये एक दूसरे की बातों पे इनको इख्तलाफात होते हैं, मानते नहीं, तो फिर वहाँ से झगड़े शुरू हो जाते हैं। और झगड़े शुरू होते हैं तो हुकूमतें गिर जाती, नई स्टैंडिंग होती है, नई लॉबियाँ खड़ी कर दी जाती हैं, नए लोग खरीद के इकट्ठे कर दिए जाते हैं और चलती हुकूमत को धक्का दे दिया जाता है, गिरा दिया जाता है। उनके जो मंसूबे होते हैं, जो उनकी पॉलिसियाँ होती हैं, वो बीच में ही रह जाती हैं और इसका जो नतीजा निकलता है, वो नतीजा बड़ा ख़तरनाक निकलता है। लेकिन उसका नतीजा इन हजरात पे तो कोई उसका असर नहीं होता। जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो सियासतदान हैं, जो इदारे हैं, बड़े बड़े इदारे हैं, जो सियासी पार्टियाँ, इन पे असर नहीं होता। उसका सारा जो असर है वो आवाम को भुगतना पड़ता है, कभी महंगाई की सूरत में, कभी बेरोज़गारी की सूरत में, कभी किसी सूरत में, कभी किसी सूरत में। क्योंकि एक सिस्टम, हुकूमत एक प्लान लेके आती है कि हम 5 साल के लिए इलेक्ट हुए हैं, तो हमने 5 साल में आवाम को ये डिलीवर करना है, हमने ये मंसूबे लगाने हैं, हमने ये सिस्टम चलाना है। तो एक सिस्टम होता है, पूरी एक तरतीब होती है। तो जब आप उसको बीच चुराए, जब आपकी बातें नहीं मानी जाती, कोई इदारे इन्वॉल्व होते हैं, हमारे बंदे इधर कर दें, हमारे बंदे उधर कर दें, हमारा CM लगा दें, हमारा गवर्नर लगा दें, हमारा IG लगा दें, DIG लगा दें। तो जब ऐसे मामलात आते हैं इदारों में, जब टकराव, हुकूमती टकराव होता है, तो फिर साजिशें शुरू हो जाती हैं, इनकी आपस की लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। और लड़ाई झगड़ों का जो नतीजा है उसका वो बड़ा ख़तरनाक नतीजा निकलता है, वो आवाम को भुगतना पड़ता है। महंगाई की सूरत में, बेरोज़गारी की सूरत में, किसी और सूरत में, सारा नज़ला जो है ना आवाम पे गिरता है। इन हज़रात को कुछ नहीं होता। ये तो वैसे के वैसे रहते हैं, पार्टियाँ इनकी चलती रहती हैं, निज़ाम इनके चलते रहते हैं, ये सिस्टम इनका चलता रहता है। ये एक नारा लेके आते हैं कि हम जब ये इलेक्शन डेज़ होते हैं तो इलेक्शन में ये सुहाने ख्वाब दिखाते हैं, हम तालीम बेहतर करेंगे अपने पाकिस्तान की, अपने मुल्क की, हम सेहत की सहूलियात देंगे, हम रोड बनवाएंगे, सड़कें बनवाएंगे, हम इस तरह करेंगे, उस तरह करेंगे, बेरोज़गारी कम करेंगे, गुर्बत मिटाएंगे। तो जब ये इक़्तिदार के अवानों में पहुंचते हैं, तो इक़्तिदार के अवानों में फिर वहाँ पे जो बड़े बड़े इदारे बैठे होते हैं, उनके साथ इनका जो मामलात अगर सेटल नहीं हो पाते, तो फिर हुकूमतें गिर जाती हैं, हुकूमतें लॉन्ग टर्म चलती नहीं, वो मंसूबे वहाँ के वहाँ रह जाते हैं। और हर आने वाली हुकूमत फिर गिला देती है कि पिछली हुकूमत उसको लूटती रही है, पिछली हुकूमत ने ख़जाना खाली कर दिया, लूट मार की, उसने ऐसे एग्रीमेंट किए, ऐसे वादे किए, उनकी हमको पासदारी करनी पड़ती है, हमें उनकी पाबंदी करनी पड़ती है। जबकि ऐसी बातें नहीं होती, ये इनके एक्सक्यूज़ होते हैं, ये इनके बहाने होते हैं। सिर्फ आवाम को बेवकूफ़ इन्होंने बनाना होता है। आवाम ही हमेशा जो है निशाने पे होती है, आवाम ने ही भुगतना पड़ता है, इनको कुछ नहीं होता। आवाम इनकी जो डे बाई डे है वो गुर्बत की लकीर से भी नीचे चल जा रही है। और ये अगर इनकी आप बात करें ब्यूरोक्रेट्स की, अगर आप बात करें सियासतदानों की, तो ये अरबों खरबों पति हो चुके हैं आपके वोट से। जब आप इनको इलेक्ट करके एक मौका फराहम करते हैं, आप तो इनको मसीहा अपना समझ के इनको इलेक्ट करते हैं, इनको वोट डालते हैं, अपना कीमती वोट डालते हैं। लेकिन ये जाके वहाँ पे बहुत सी बैरूनी ताकतों के ये आलाकार बन जाते हैं। जैसे हालिया ये एक रजीम चेंज का सिस्टम आया, बैरूनी ताकतों ने ये सारा एक जो प्रोपेगेंडा किया, चलती हुकूमत जो हमारी
ہمارے ملک میں، جس کی وجہ سے ایک اسٹیبلٹی تھی، قیمتیں کنٹرول تھی، پٹرول کنٹرول تھا، ڈیزل کنٹرول تھا، کافی حد تک عوام بھی سیٹسفائیڈ تھی، مطمئن تھی۔ اور انہوں نے آتے ہی عوام کے اوپر ایک مہنگائی کا بم گرا دیا۔ یہ وہی ٹکراؤ تھا اور وہی لڑائی تھی جو اداروں کی حکومت کے ساتھ تھی کہ ہمارے بندے ادھر لگائیں، ہمارے بندے ادھر لگائیں۔ یہ ہر حکومت میں، ہر دور میں ایسا ہوتا ہے۔ جو اداروں کے پینل پہ، جو طاقتور ادارے ہیں ان کے پینل پہ لوگ چلتے ہیں، وہ چلتے رہتے ہیں، کنٹینیو کرتے ہیں۔ لیکن جب وہ کہیں اختلاف رائے کرتے ہیں تو وہاں پہ ان کو پھر سنگین نوعیت کے معاملات بھگتنا پڑتے ہیں۔ ان کو تو نہیں خیر بھگتنا تو عوام کو پڑتا ہے، اور عوام غربت کی، ہمیشہ غربت کی چکی میں پستی ہے۔ ان کے آپس کے مسائل، ان کے آپس کے یہ جو لیٹیگیشنیں ہوتی ہیں، کرسی کا چکر، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کا چکر، ایک دوسرے کی باتیں نہ ماننے کا چکر، لیکن اس کا جو سارا نزلہ ہے وہ عوام پہ گرتا ہے، اور عوام پستی ہے، عوام غربت کی چکی میں پستی ہے۔ اور حقیقی مسائل سے، یہ جو پاکستان کے حقیقی مسائل ہیں ان سے یہ بالکل ہٹ جاتے ہیں۔ جب آپ ان کو عواموں تک پہنچاتے ہیں تو وہاں ان کے معاملات ہی کچھ اور چل پڑتے ہیں۔ یہ جو حقیقی مسائل ہیں پاکستان کے، آج کی اگر ہم بات کریں تو آج جو پاکستان کے حقیقی مسائل کیا ہیں؟ حقیقی مسائل ہے کہ غربت بہت زیادہ ہوگی، بے روزگاری بہت ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے، تو یہ حقیقی مسائل ہے۔ بجلی مل نہیں رہی ہے، پیٹرول کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، بجلی کی قیمتیں بھی بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں، گھی مہنگا ہے، آٹا مہنگا ہے، چینی مہنگی ہے، دالیں مہنگی ہیں۔ اصل مسئلہ تو عوام کا یہ ہے کہ مہنگائی ہے۔ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کی بجائے یہ پچھلی حکومت یہ کر گئی، پچھلی حکومت وہ کر گئی، فلاں معاہدہ کر گئی، فلاں معاہدہ کر گئی۔ اور اب تو IMF نے بھی کہہ دیا کہ ہمارا کوئی ایسا معاہدہ نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود بھی الزام ان پہ ہی دینا ہے جو اس سے آگے چلیں گے۔ اس طرح جو پچھلی حکومت بھی گئی ہے وہ بھی ایسے کرتی تھی کہ جو وہ پچھلی حکومت تھی جو وہ خزانہ خالی کر دی، وہ لوٹ مار کر دی، یہ کر دی، وہ کر دی۔ تو صورتحال یہ ہے کہ جب کوئی ایک حکومت بنتی ہے نئی، تو کم از کم اس کو وہ ڈیوریشن اپنا پورا کرے، تو ڈیوریشن میں جب وہ ڈیلیور کرے گی ڈیفینیٹلی تو عوام اگلی دفعہ ان کو الیکٹ کریں گے، عوام ان کو ووٹ دیں گے۔ اگر وہ ڈیلیور نہیں کریں گے تو عوام ان کو ریجیکٹ کر دے گی۔ لیکن یہ بیچ چرائے میں آ کے جو ہڈیاں پھوٹتی ہے، یہ ایک عجیب سا معاملہ ہے جس کا سارا نزلہ عوام پہ گرتا ہے۔ کم از کم یہ ایک حکومت کا جو ڈیوریشن ہوتا ہے وہ ان کو تو پورا ہونا چاہیے۔ جب وہ پورا ہوگا تو پھر ہم اس کا کوئی رزلٹ نکال سکتے ہیں نا کہ یہ حکومت نے ڈیلیور کیا ہے، اس نے ڈیلیور نہیں کیا۔ لیکن وہی بات آ جاتی ہے کہ کبھی پانی پلانے پہ جھگڑا تو کبھی گھوڑا آگے بڑھانے کا جھگڑا۔ تو ہم ہمیشہ جو عوام ہے، جو ہمارا پاکستان ہے، وہ ہمیشہ جب سے پاکستان مارد وجود میں آیا ہمیشہ سازشوں کا شکار رہا، کبھی اندرونی سازشیں تو کبھی بیرونی سازشیں۔ اب تو بیرونی سازشیں اور ان کی مداخلت تو بہت زیادہ عام ہو گئی۔ کیا کبھی کسی حکمران نے یہ سوچا کہ میں عوام کا ووٹ لے کے آیا ہوں، میں عوام کے لیے منتخب ہو کے عواموں تک پہنچا ہوں، میری کچھ ذمہ داریاں ہیں، میں نے اپنی عوام کا سوچنا ہے، میں نے اپنے ملک کا سوچنا ہے، نہ کہ میں نے کوئی بیرونی جو طاقتیں بیٹھی ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے نہیں آیا۔ میں اپنے عوام کے لیے آیا ہوں، اپنے پاکستان کے لیے آیا ہوں، جو میرے عوام کے لیے بہتر ہے، جو میرے پاکستان کے لیے بہتر ہے، میں نے وہ فیصلے، وہ ڈسیزن کرنے ہیں، نہ کہ کسی غیر ملکی ایجنڈے کو میں نے پروموٹ کرنا ہے۔ یہ تو وہی بات ہوگی کہ 47 سے پہلے ہم جس طرح انگریز کے غلام تھے، تو آج بھی وہی انگریز ہم پہ مسلط ہے، آج بھی ان کی پالیسیاں چلتی ہیں، آج بھی ان کے پلان چلتے ہیں، جب چاہتے ہیں ہماری چلتی حکومتوں کو گرا دیتے ہیں۔ کیا کوئی حقیقی خیر خواہ ہے ہمارے ملک کا؟ کوئی حقیقی نمائندہ ہے جو عوام کا سوچے، جو پاکستان کی عوام کا سوچے، جو پاکستان کا سوچے؟ بجائے کہ وہ دوسروں پہ الزام لگانے کے پہلے اگر اس کو اقتدار میں آیا تو وہ ڈیلیور کرے، عوام کو فائدہ پہنچائے، نہ کہ وہ کسی کا اعلیٰ کار بنے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک مجھے اجازت، اللہ حافظ۔